सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया स्पेशल। आज सैटरडे है, मेरे साथ राना ताहिर हैं जो हमारे रेजिडेंट एडिटर हैं रोज़नामा बोल इस्लामाबाद के। लेकिन इसके साथ आज एक स्पेशल गेस्ट हमारे साथ हैं, जनाब ज़फ़रुल्लाह खान साहब। मेरी इनसे बड़ी पुरानी दोस्ती शनासाई है, मैं इन्हें ज़माना तालिब इल्मी से जानता हूँ। ये स्टूडेंट लीडर भी थे, फिर ये सहाफ़ी भी बने और बड़े पाए के सहाफ़ी। फिर बाद में ये पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को फ्लरिश करने के लिए मुख्तलिफ इन्होंने रोल लिए और उसमें बड़े कामयाब रहे। चंद दिन पहले मुझे पता चला कि आजकल ये आराम की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो मैंने सोचा कि मैं इन्हें आराम की ज़िंदगी नहीं गुजारने दूंगा और इन्हें स्क्रीन पर लेके आते हैं और इनसे गुफ्तगू करते हैं जो इनके एक्सपीरियंसेस हैं। तो आज की जो पॉलिटिकल सूरत हाल है उसमें बड़ा सवाल जो लोग हमसे करते हैं जहाँ पर भी जाते हैं कि क्या होने वाला है, क्या खान साहब 5 साल पूरे करेंगे, ये जो कुछ हुआ पिछले 4, 5, 10 दिन में ये क्या हुआ। फिर हम देखते हैं कि स्टूडेंट यूनियन की बहाली के लिए भी एक तहरीक चल निकली है, उस पर भी सोशल मीडिया दोनों तरफ के उसमें हक में आर्गूमेंट्स आ रहे हैं, उस पर भी कुछ बात करेंगे। और एक अफशां साहबा हैं, एक काशियाना लाहौर की एडमिनिस्ट्रेटर हैं, सुपरडेंट हैं, उन्होंने जो वहाँ पर इंकशाफ किए हैं और जिस अंदाज़ में एक्सपोज़ किया है उस इदारे को, उससे तो दिल दहल गए हैं। क्योंकि हम तो ये समझते थे कि काशियाना में जो बच्चे हैं या बच्चियाँ हैं हमारी, वो बड़ी महफूज हैं, लेकिन पता चला कि वो तो बिल्कुल महफूज नहीं है। ये सारे मौज़ूआत और फिर जो शहबाज शरीफ साहब ने ख़त लिखा है इलेक्शन कमिश्नर की नॉमिनेशन के लिए, जिसमें उन्होंने 3 नाम भी तजवीज़ किए हैं और फिर दोबारा नासिर खोसा साहब का नाम आया है जो पंजाब के चीफ सेक्रेटरी भी रह चुके हैं और जिनको केयर टेकर वज़ीर आला बनाने की भी बात हुई थी, पहले पीटीआई ने उनका नाम दिया था। बहरहाल ये बड़े सारे मौज़ूआत और फिर उसके अलावा जो भी गुफ्तगू होगी। ज़फ़र, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। राना साहब, आपकी इजाज़त से मैं ज़फ़रुल्लाह खान की तरफ जाता हूँ। ये जो कुछ हो रहा है पिछले 4, 5, 6 दिनों में हुआ, अगर आपसे मैं कहूँ कि आप इसको अपने अल्फाज में बयान करें कि आपने क्या देखा और आपने क्या समझा। देखिए, सबसे पहले तो समी इब्राहिम साहब शुक्रिया पुरानी यादें ज़िंदा करने का, और अब एक आवाज़ के लहरों के ऊपर आपके सहारे बात भी पहुंचेगी। देखिए, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और जो भी है, ये तो एक तकड़ा जानदार मुआशरा है। वी आर नेवर शॉर्ट ऑफ फन, कुछ ना कुछ हो रहा होता है। हमारी दुआ ये होनी चाहिए हो इससे भी ज़्यादा, लेकिन हो ऐसा जिससे कोई 21 करोड़ आवाम की ज़िंदगी में कोई बेहतर तब्दीली आए। हमारी डेमोक्रेसी का एक चैलेंज रहा है कि इंस्टीट्यूशंस आपस में बात नहीं करते, कम्युनिकेशन वेक्टर्स बहुत वीक हैं। अंग्रेज़ ने जो रूल्स ऑफ बिज़नेस बनाए थे ना, वो तो थे ना कि जी फाइल घूमती रहे ताकि जिस फाइल को कितना दौड़ाना है, कहाँ पे उसे हाँप के बैठ जाए, कहीं स्विफ्टली पहुँच जाए। तो हमें जो एक आज़ाद मुल्क के रूल्स ऑफ बिज़नेस चाहिए थे, हम वो नहीं बना पाए। आपको हैरानी होगी अगर आप उसके ऊपर देखें तो एक एक फ़ाइल को, अगर आपके ज़हन में 10 फ़िक्रे आए हैं, आप एक फ़िक्रा लिख के भेज देंगे, वो पूरी मंजिलें ऊपर तय करेगी, पूरी मंजिलें नीचे। फिर आप अगला फ़िक्रा लिख दें तो वही साइकिल दोबारा। तो हमें अपने रिफॉर्म्स, वो जो एक आज़ाद मुल्क के लिए होनी चाहिए, वो होनी चाहिए। जो सियासी वाक़यात होते हैं, मैं उसे पॉजिटिव लेता हूँ, क्योंकि हर बहरान कुछ ना कुछ एजुकेशन करके जाता है और पता चलता है कि कहीं अगर कानून में सुकम रह गया है तो उसे रिफ़ॉर्म कर लें, अगर कहीं इदारों की आपस में अंडरस्टैंडिंग में गैप है तो उसे इम्प्रूव कर लें। स्टूडेंट्स यूनियन से, क्योंकि मेरी अपनी भी एक वाबस्तगी रही, देखिए, आप चीज़ का ख़ात्मा या उस पर पाबंदी हल नहीं है, आप उसकी गैप एरियाज़ को आइडेंटिफाई करके उसे बेहतर कर लें। ये नौजवानों का मुल्क है, यूथ बल्ज आप कहते हैं। आपके आधे नौजवान तो पॉजिटिव एनर्जीज़ में इंगेज हो जाएंगे अगर आप मुबाइसे करवाएंगे, स्पोर्ट्स करवाएंगे, उन्हें फ़ैसला साजी में शामिल करेंगे, तो मैं उसे ज़ाती तौर पे बहुत अच्छा समझता हूँ। राना साहब, ज़फ़रुल्लाह खान ने जो बात कही कि जानदार मुआशरा है,
اور اگر کوئی بھی کنٹروورسی ہو، کسی بات پر بھی کوئی اس طرح کا ہمیں لگے کہ گفتگو زیادہ شدید ہو گئی ہے، تو اس میں سے ہمیشہ اچھی چیزیں نکلتی ہیں۔ اب جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف آف آرمی سٹاف کی جو اپوائنٹمنٹ ہے یا ایکسٹینشن ہے، ری اپوائنٹمنٹ ہے، اس کا مسئلہ کیا تو ایک پتہ چلا کہ اس میں ایک ابہام تھا کہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے وہ بال دوبارہ پھینک دی پارلیمنٹ کی کورٹ میں، فیڈرل گورنمنٹ کو کہا، تو ایک چیز ریگولرائز ہو گئی، ایک چیز اچھی ہو گئی۔ لیکن بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک سازش ہے، اور پرائم منسٹر بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ جو پچھلے 5-7 دنوں میں جس طرح میڈیا نے اس کو پلے اپ کیا تو وہ ایک سازش ہے۔ چیف جسٹس آصف سعید خان کھوسا صاحب نے بھی یہ کہا کہ ہم نے آئین کو کیا دیکھا، ایک معاملے کو کیا دیکھا کہ ہمیں CIA کا ایجنٹ بنا دیا گیا اور ایک 5th جنریشن وارفیئر کا ذکر شروع ہو گیا۔ تو یہ کیا کیوں ہوتا ہے؟ یہ ہماری اس سوسائٹی میں اگر کوئی بات ہو آپس میں تو کیوں اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں کہ یہ سازش ہے؟ جی سمیع صاحب دیکھیں، بات یہ ہے بھائی جان، ظفر اللہ صاحب نے بالکل صحیح بات کی۔ جو بھی بحث مباحثہ ہوتا ہے اس کے نتیجے میں کوئی نہ کوئی اچھی چیز سامنے آتی ہے، اور بحث مباحثے کی حوصلہ افزائی کی جانی چاہیے۔ گزارش صرف یہ ہے کہ ایک تلخ حقیقت جو ہمیں ماننی چاہیے کہ جس قسم کے شرارتی ایلیمنٹ ہمارے ملک میں ہیں وہ کسی اور ملک میں اتنی تعداد میں اس طرح کے آپ ایلیمنٹ موجود امریکہ کو نہیں۔ دیکھیں رانا صاحب، ٹرمپ جو باتیں کرتا ہے روزانہ اپنے سینٹ کے بارے میں، کانگریس کے بارے میں، اپنے رفقا کے بارے میں، جس طرح لوگوں کو تبدیل کرتا ہے، وہ تو شرارتی نہیں، وہ تو مہا شرارتی بچے ہیں وہاں پہ۔ نہیں سمیع صاحب، یہ تبدیل کرنا یہ چیزیں اور ہوتی۔ بات یہ ہوتی ہے آپ ایک دوسرے سے اختلاف کریں، آپ حکومت سے اختلاف کریں، لیکن یہاں پہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو ریاست کے وجود کے خلاف ہیں، اور یہ تلخ حقیقت ہمیں ماننی چاہیے۔ ہم نے آنکھیں بند کی، اس وجہ سے ہم یہاں تک پہنچے۔ اب آپ دیکھیں، بات جاتی ہے ماضی میں تھوڑی سی۔ اگر جب بھٹو صاحب کے دور میں بلوچستان میں کارروائی شروع کی گئی تھی، اس کو اس کے منطقی انجام تک پہنچنے دیا جاتا تو یہ ساری چیزیں، یہ شورش وورش، سارے معاملات جو تھے وہ ختم ہو چکے ہوتے۔ ہوتا کیا کہ اس وقت کی جو اپوزیشن تھی وہ ان شرپسندوں کی حمایت میں بھٹو صاحب کے خلاف سامنے آ گئی۔ پھر جب پرویز مشرف صاحب کے دور میں کام شروع ہوا، اس وقت جو پرویز مشرف کے مخالف تھے انہیں سینے سے لگا لیا۔ تو سمیع صاحب، بحث مباحثہ جو ہے وہ بہت اچھی چیز ہے، مثبت چیز ہے، جمہوریت کا حسن ہے۔ اس کو تو جتنا جو ظفر اللہ صاحب نے جو اسٹوڈنٹس یونین کے حوالے سے بھی بات کی وہ بھی اچھی بات ہے، لیکن اس کی بھی آڑ میں جو کچھ کیا جا رہا ہے، اسٹوڈنٹس یونین پر پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کالجوں میں ایک اچھا ہیلدی ایٹماسفیئر ہوگا اس کو، لیکن اس کو ہم جو رنگ دے رہے ہیں کہ ایک کہ کبھی وہ آپ مولوی فضل الرحمان صاحب کا دھرنا لے آتے ہیں، کبھی آپ کوئی اور شوشہ چھوڑ دیتے ہیں، کبھی آپ الیکشن کمیشن میں کہتے ہیں کہ جی آپ PTI کی حکومت گئی کہ گئی۔ میری بات سنیں نا سمیع صاحب، یہ ایک سلسلہ ہے بھائی جان۔ لیکن اس سے ظفر آپ میری رہنمائی کیجیے گا، اس سے ڈیموکریسی کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے؟ بلوچستان کے اندر اس وقت کوئی آرمڈ انسرجنسی نہیں ہے۔ اگر کوئی آ کے کسی ایشو پر بلوچستان میں کوئی بھی ایشو ہو، سچا یا جھوٹا، اگر وہ اس پہ بات کرتا ہے تو بات کرنے کی تو جو فریڈم ہے، یہ جو رائٹ ہے، وہ ہمارا کانسٹیٹیوشن گارنٹی کرتا ہے۔ بات کرنے سے تو معاملہ ٹھیک ہوتا ہے، بگڑتا تو نہیں ظفر۔ واٹ ڈو یو سے؟ دیکھیں، دو باتیں ہیں جو اگر آپ اسپیسیفکس پہ بات کریں تو میں اس فیکٹر کو تو ڈسکاؤنٹ نہیں کرتا، اور ہم نے دیکھا کلبھوشن کی صورت میں، بلوچستان کی صورتحال میں، اور وہ کب ہوتا ہے جب آپ کوئی اندر خلا چھوڑتے ہیں۔ بلوچستان کی اگر آپ پوری تاریخ دیکھیں، مثلا میں ایک مثال دیتا ہوں کہ سیاست کا جو بڑا پن ہوتا ہے، کیونکہ میرا باعث ہے سیاست کے ذریعے مسائل کو سلجھانے کا۔ فروری 1973 میں عطا اللہ مینگل کی حکومت ختم کرتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو۔ اپریل 1973 میں بیٹھ کے وہ سب مل اور یکجہتی میں مفتی محمود صاحب خیبر پختونخوا اس وقت کے NWFP میں ریزائن کرتے ہیں، اپریل میں دستور بنا لیتے ہیں۔ تو سیاست میں مکالمہ ہونا چاہیے۔ میں یہ مان نہیں سکتا کہ ایک آپریشن 47 سے لے کر اب تک چلتا رہے اور اس کا کوئی منطقی انجام نہ ہو، کیونکہ جو صورتحال پاکستان کی ہے، ہم دنیا کا چھٹا بڑا ملک ہیں۔ صرف بلوچستان کو لیں تو اس کا سائز جرمنی سے بڑا ہے، اور کیا کچھ قدرت نے وہاں نہیں دیا۔ یہ ہماری کوتاہی نہیں ہے کہ ہم 73 سال تک
वहाँ ये निज़ाम नहीं दे सके कि वहाँ के वसाइल को मुल्क की तरक्की में लगाएं। मसलन मुझे इसमें कहने में कोई आर नहीं है, मेरा दस्तूर कहता है कि वसाइल वहाँ पे पहला हक है। आप भी अपना सरप्लस बेचते हो, घर वाले ना गंदम उठाई जाती है तो पहले घर के लिए रखते हैं और फिर उसके बाद सरप्लस बेचते हैं। दस्तूर की मंशा भी ये है कि कुदरती वसीला निकलेगा तो पहला हक घर का होगा। दुख उस वक्त पैदा होता है कि सुई गैस तो निकले 1950 में, क्वेटा में आज भी कदीम ज़माने के जो एनर्जी के आपके वसाइल हैं आप वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और वो हमें ये सोचना होगा कि पाकिस्तान की आवाम के लिए, और मैं अगर आवाम की ज़िंदगी में कोई सहूलत लाता हूँ तो सम टोटल मेरे मुल्क की खुशियाँ होंगी। दूसरी बात ये है, मसलन आप देखें कि यूनिवर्सिटियों का मैं मिसाल के तौर पे दे रहा हूँ जी, ये इस्लामाबाद ने पैसे देने हैं, वफाक ने देने हैं या सूबे ने? ओ भाई, तालीम मेरी कौम का हक है, मुझे इससे गर्ज नहीं है कि पैसा इधर से आ रहा है या उधर से आ रहा है, कौम का पैसा है। तालीम को किसी भी मरहले पे वसाइल से महरूम नहीं होना चाहिए। हमें ये अप्रोच अपनाना पड़ेगी, इस अप्रोच से मुल्क और मुआशरे बनते हैं। अगर हम कौन सा घर है, या आप एक छोटे घर का यूनिट लें, उसमें भी इख्तलाफात होते हैं। हुनर ये है कि आप उस इख्तलाफ को सुलझाते कैसे, किसी और को उस घर की उलझनों में आग लगाने से कैसे रोकते हैं। तो अगर हम ये तदब्बुर सीख जाएं, ये हुनर सीख जाएं, तो पाकिस्तान एक बड़ा रेजिलियंट मुआशरा है जिसके पास वसाइल हैं, अफरादी कुव्वत है, आगे बढ़ने के इम्कान है। तो हमें बढ़ना चाहिए उस तरफ। ज़फ़र, एक चीज़, क्योंकि आप हमेशा चीज़ों पर बहुत रिसर्च करते हो, एक टेंडेंसी हमने देखी माजी में भी ये रही कि थोड़ा सा भी कोई गुफ्तगू जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं अगर उनको पसंद ना आए, कहीं पर भी कोई राइट्स की बात हो रही हो, तो एक सर्टिफिकेट फ़ौरन गद्दारी का दे दिया जाता था। अभी वो जो टेंडेंसी है, क्या आपने देखा वो उसी तरफ बढ़ती जा रही है, कहीं पर रुकी है, कुछ कम हुई है? मसाइल पर आसानी से कुछ बात करने सुनने का हौसला हमारे यहाँ कोई पैदा हुआ है? देखिए, दो बातें हैं। पहली बात तो ये है कि क्या वो गद्दारी के सर्टिफिकेट्स जो थे वो दायमी थे? ये तो इंटरचेंज होते रहते कुछ अरसा रहते हैं जब आप लकीर के गलत तरफ खड़े हो, जब आप लकीर की सही तरफ आ जाएं बदल जाते हैं, अगर फिर दरमियान में खड़े हो जाएं तो बचा का मौसम भी आ जाता है। तो लिहाजा मैं ये बात मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि जो हक की बात करना, देखिए मुआशरे जमहूरी या निज़ाम बनते कैसे हैं। इवन एक मीटिंग हो ना, उसमें भी मुख्तलिफ नुक्ता हाय नज़र आते हैं। आप एक रास्ता बनाते हो कि इसको कौन सा नुक्ता नज़र प्रिवेल करेगा, मेजॉरिटी का, दानिश का, हज़ार रास्ते हैं। आपको मसलन ये कह के कि क्या अगर आपने सर्टिफिकेट लगाया तो उसके बाद वो बर्बाद हो गए, आप बर्बाद भी नहीं होते। क्या उस सर्टिफिकेट लगाने के बाद हमें आगे बढ़ने का कोई रास्ता मिला, वो भी नज़र नहीं आता। तो मसलन मेरा तो ज़ाती नुक्ता नज़र ये है कि आप गुफ्तगू करें, तमाम नुक्ता है नज़र आएँ, और उसके बाद आप जो डेमोक्रेटिक रास्ते बनाए हैं आपने, अब तो हमारे डेमोक्रेटिक रास्ते भी यरगमाल हैं। अगर वो यरगमाल ना हो तो दावे से कहा जा सकता है कि वो लोग जो बाज़-औक़ात बाग़ियाना ख़यालात भी रखते होते हैं, जब वो निज़ाम के अंदर आते हैं, उनकी स्टेक्स बनती हैं, तो उस निज़ाम की बेहतरी, उसका तसलसल उनकी आरज़ू बन जाता है। बिल्कुल, क्योंकि वो भी उसके फिर बेनिफिशरी बन जाते हैं उसके। बिल्कुल सही कहा। अच्छा, थोड़ा सा ज़रा करंट चीज़ों पे आ जाते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उसके तकर्रुर की बात है। अब वो दिसंबर के पहले हफ्ते में अगले 4-5 दिनों में रिटायर होने जा रहे हैं, और आइन हमारा कहता है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन, लीडर ऑफ द हाउस मिलकर फ़ैसला करेंगे। शहबाज साहब ने ख़त एक लिख दिया जिसमें उन्होंने कुछ नाम तजवीज़ किए हैं। उसमें नासिर महमूद खोसा साहब का नाम है, फिर आरिफ खिलजी का नाम है, एक और नाम उन्होंने दिया है, और कहा है कि जी इनमें से किसी को आप चुन लें, और क्योंकि प्राइम मिनिस्टर आपने मेरे से कंसल्टेशन नहीं की तो इसलिए मैं आपको ये ख़त भेज रहा हूँ। आपको क्या लगता है, कीपिंग इन माइंड ऑल वट एवर इज़ हैपनिंग नाउ, कि ये कोई इनका आपस में एग्रीमेंट हो जाएगा किसी नाम पे? देखिए, एग्रीमेंट करना तो दोनों इन फरीकैन का, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का और लीडर ऑफ अपोजिशन का काम है, और दूसरा जो दस्तूर ने मरहला दिया वो पार्लिमानी कमेटी है। लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट को समझिए,
देखिए, हमने 1956 में इलेक्शन कमीशन बनाया। पहले इसके सरबराह एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज से आया करते थे, बाद में जजेस आया करते थे। दस्तूर में ये होता था कि सदर पाकिस्तान अपॉइंट करेंगे, और इवन एक ये भी गुंजाइश थी कि अगर किसी ने अच्छा काम किया है तो पार्लियामेंट की करारदाद के ज़रिए उनको एक टर्म और दे दें। ये जो नया निज़ाम बनाया गया ये 18वीं तरमीम में बना। इख्तलाफ हो सकता है और इसकी एक खामी सामने आई, उसका भी मैं बाद में ज़िक्र करता हूँ, लेकिन क्योंकि हमारे यहाँ एतमाद का बहरान था सियासी क़ुव्वतों के माबैन, तो हमने एक तरीका ये दस्तूर में रखा कि वज़ीर आज़म इनिशिएट करेंगे, कि वो 3 नाम प्रपोज़ करेंगे और वो पेश करेंगे लीडर ऑफ अपोजिशन को। और दस्तूर ने ये गुंजाइश छोड़ी कि अगर उन तीनों नामों में से किसी नाम पे इत्तफाक नहीं होता तो लीडर ऑफ अपोजिशन भी अपने 3 नाम दे दें और वो 6 नाम उस कमेटी में चले जाएंगे। अब वो कमेटी भी बनी हुई है और उसकी कमेटी की कंपोजिशन दोनों ऐवानों पे मुश्तमिल है, कौमी असम्बली से भी, सेनेट से भी, अपोजिशन से भी, हुक्मरान जमात से भी। सो कम ये रह गया कि केयर टेकर के मामले में तो हमने लॉटरी डाल दी आगे कि अगर वहाँ कमेटी नहीं तय करती तो इलेक्शन कमीशन, और वाकई जब खोसा साहब बने थे ना वो पहली दफ़ा केयर टेकर वज़ीर आज़म, तो वो लॉटरी से बने थे। तो वहाँ लॉटरी हो जाएगी। इस मामले में सम हाउ लॉटरी नहीं है। तो 2 अरकान जिनका ताल्लुक़ था बलूचिस्तान से और सिंध से, उनकी तकर्री पे डेडलॉक आया और वो कोर्ट्स ने भी वापस गेंद पार्लियामेंट को भेजी। तो जो पार्लियामेंट के अंदर दोबारा आने का मकसद ही ये था कि सियासी जमातें आपस में बात करें। अब मैं यहाँ पे एक नुक्ता आपको बताऊं कि हम उस पर फैसला क्यों नहीं कर पाए। मैं गलत हो सकता हूँ। जब ये नाम आ जाते हैं ना तो कमेटी की उस कॉन्स्टिट्यूशनल क्लॉज में है कि दे विल डू हियरिंग। अब जो 6 नाम आए हैं वो पाकिस्तानी हैं और वो इतनी हैसियत और अहमियत के पाकिस्तानी हैं कि या वज़ीर आज़म साहब ने उनका नाम भेजा या कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने। कमेटी अगर उनकी हेयरिंग करे, उनसे सवालों जवाब करे, ये अभी जो इंटरव्यू के लफ्ज़ आते हैं ना जजों के बाद, इंटरव्यू दस्तूरी नहीं है, वो कोई जॉब के लिए वो मामला आता है, पार्लियामेंट्री मीडियम में हेयरिंग हो। अच्छा, अब अगर आप हेयरिंग करेंगे तो मुमकिन है राना साहब मेरी गुफ्तगू सुन के मुझसे मुतासिर हो जाएं, उनकी गुफ्तगू सुन के मैं मुतासिर हो जाऊं और हम कोई फ़ैसला कर लें, वरना फिर हम उस चीज़ को तय करें कि अगर डेडलॉक आता है तो किसके पास मामला जाना चाहिए। अभी वो सुकम है। हाँ, वो तो अभी उसके इसके तो बारे इस में दफ़ा जो तो मतलब दस्तूर की जो सीक्वेंस है उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब को नाम देने, लीडर ऑफ अपोजिशन साहब ने अगर पहले से दे दिए, तो अब उसमें भी ये देखें कि कितना बड़ा चॉइस दे दिया। पहले सिर्फ जजेस आते थे, अब टेक्नोक्रेट्स आ सकते हैं, ब्यूरोक्रेट्स आ सकते हैं। तो इतना वाइड रेंज है और इतनी आबादी में से अगर आप कहें कि एक इंटेग्रिटी का चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन नहीं मिल सकता या मेंबर नहीं मिल सकते, तो कहतो रिजाल तो है। अच्छा, लेकिन इतना भी नहीं है। अच्छा राना साहब, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर और ऑनेस्टी या कोई ऐसा शख्स जो इलेक्शन कमीशन के जो कवायद और ज़वाबित हैं उन पे इम्प्लीमेंट करवा सके, अभी तक तो नहीं मिला। उसकी मैं मिसाल देता हूँ कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है किसी भी इलेक्शन में उसके ख़र्चे की हद, और वो इसलिए मुकर्रर की जाती है कि ताकि एक इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जा सके सबको, कोई पैसे के बलबूते पर पूरे का पूरा इलेक्शन उसको चोरी ना कर ले। लेकिन हमारे यहाँ जो 25 लाख की लिमिट है वो मेरा ख्याल है वो तो एक मजाक बन गई है। वो तो शायद पोलिंग वाले दिन 6 घंटे का खर्चा है 25 लाख रुपए किसी भी कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए। तो अभी तक तो हमें कोई ऐसा नहीं मिला जिसने, भले ये सारे बड़े इंटेग्रिटी वाले नाम थे, लेकिन उन असूलों पर तो कभी किसी ने अमल नहीं कराया, जिसकी वजह से आज हम पार्लियामेंट में हमें करोड़पति और अरबपति लोग नज़र आते हैं। सिर्फ स्पेशल सीट्स पर जो ख़वातीन हैं वो कोई एक आध कोई, या जो मिनॉरिटी पे लोग आते हैं वो हमें उस क्लास के लोग नज़र आते हैं जिनके असल मसाइल हैं। तो अभी जो इस वक्त सूरत हाल है, आप क्या कहते हैं? अब नासिर महमूद खोसा साहब, जलील अब्बास जिलानी साहब और वो इखलाक तारड़ साहब, तीनों ब्यूरोक्रेट्स, कोई भी इनमें जज नहीं है। जी समी साहब देखें भाईजान, बात यह है कि असल चीज़ जो है वो है नीयतों का फतूर। यहाँ पे इलेक्शन जिस तरीके से कराए जाते रहे हैं और जो चाहते हैं, जो नाम तजवीज़ करने वाले हैं, उनके सामने ये नहीं जो बात आपने कही कि इलेक्शन कमीशन को बाइख्तियार और ख़ुद मुख्तार बनाया जाए ताकि वो लगाम डाल सके कि भाई जो हमने हद मुकर्रर की है उससे ज़्यादा अखराजात नहीं करो और बाकी जो कवायद व ज़वाबित हैं उनकी खिलाफ वर्जी नहीं करो। ये इस तरह का मजबूत इलेक्शन कमीशन नहीं चाहते।
یہ چاہتے ہیں میرا بندہ تیرا بندہ. پاکستان میں یہی ہوتا آیا ہے آج تک. اب یہ جو شہباز شریف صاحب نے 3 نام ڈال دیے ہیں, مقصد یہ ہے پہلے ان کو بیچاروں کو خراب کیا انہوں نے, ناصر محمود کھوسا صاحب کو کیئر ٹیکر پی ٹی آئی والوں نے ان کا نام دیا, پھر نون لیگ والوں نے ایکسیپٹ کر لیا, بعد میں اس پہ ہنگامہ کر دیا. تو یہ اس طریقے سے جو کرتے ہیں ان شریف لوگوں کو بھی خراب کرتے ہیں. اصل سمیع صاحب یہاں پہ جو بات آپ نے کہی ہے کہ ایک ایسا خود مختار اور آزاد الیکشن کمیشن پاکستان میں چاہیے جو ہر قسم کے اثر و رسوخ سے کسی کے وہ زیر سایہ کام نہ کرے, اس کی اپنی خود مختاری. دیکھیں تھوڑا اختیار ہے آئین نے دیا الیکشن کمیشن کو کہ جب الیکشن ہوتے ہیں پوری انتظامی مشینری ان کے ماتحت ہوتی ہے, کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں ہو سکتی ان کی مرضی کے خلاف. اس کے باوجود اگر الیکشن کمیشن قواعد و ضوابط پر عمل درآمد نہیں کرا سکتا تو اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ تو اس لیے سمیع صاحب اب یہ جو میں آپ کو بتاؤں, وہ جو ظفر اللہ صاحب نے بات کی نا, یہ معاملہ جائے گا وہاں تک. آج میری بات لکھ لیں, یہ چیف الیکشن کمشنر کے نام پر قائد حزب اختلاف اور وزیر اعظم پاکستان متفق نہیں ہوں گے, اور پارلیمانی کمیٹی میں بھی جس طرح ابھی تک 2 الیکشن کمیشن کے ممبروں کا یہ لوگ فیصلہ نہیں کر سکے, انہوں نے الیکشن کمشنر کا کیا فیصلہ کرنا. اور آگے جو آئین میں ابہام ہے وہی چیز کہ جب ڈسکشن ہوتی ہے جو قانونی سکم ہے وہ سامنے آتے ہیں تو اس کو انہیں دور کرنا پڑے گا کہ اگلا مرحلہ کیا ہے, پھر کون بنائے گا. اچھا, اب ظفر اللہ, اگر آئین میں چیزوں کو درست کرنے کے لیے آپ کو قانون سازی کی ضرورت ہے یا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی, تو اس میں تو ان لوگوں کو مل کے بات کرنی پڑے گی, آپس میں ڈائیلاگ کرنا پڑے گا. لیکن ابھی جو صورتحال ہے اس میں تو کوئی ایسی ہمیں نظر نہیں آتی چیز کہ جو ڈائیلاگ ہو سکے, کیونکہ جو پرائم منسٹر صاحب جو بات کرتے ہیں, بہت سارے جو اپوزیشن کے لوگ ہیں, ہمارے میڈیا میں بھی جو لوگ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ اس طرح سے جب پرائم منسٹر جو فکرات استعمال کرتے ہیں یا جو بات ہے اپوزیشن ان کے ساتھ نہیں بیٹھے گی آ کے. مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ آپ اسی الیکشن کمیشن کو توسیع دے دیں. دیکھیں سمیع ابراہیم صاحب, آپ کو یاد ہوگا 1985 سے تو میں یہ پارلیمنٹ دیکھ رہا ہوں اور آپ بھی بڑا عرصہ پارلیمنٹ کور کرتے رہے. تو سیاست میں کوئی چیز پتھر پہ لکیر نہیں ہوتی سیاست میں. اور ہم نے ایسی پارلیمان بھی دیکھی, اس نے دستوری ترمیم کر لی جس حکمران پارٹی کے پاس سمپل میجورٹی بھی نہیں تھی. اگر آپ کو یاد ہو جب 18ویں ترمیم ہوئی تو پیپلز پارٹی کے پاس 172 اراکین بھی نہیں تھے. اور بعض اوقات ایسی حکومتیں بھی یا پارلیمنٹ جس میں 2/3 میجورٹی تھی وہ ترمیم نہیں کر سکی, کیونکہ ترمیم ہوتی ہے اتفاق رائے سے. ہمیں 3 چیزوں کو دیکھنا ہوگا. ایک, میں ٹیمپٹڈ ہوں جو آپ نے فنڈنگ کے حوالے سے بات کی, کیونکہ اس پہ بہت پہلے 2004 میں میری ایک کتاب چھپی, کلین منی فار کلین پالیٹکس, تو میں اس پہ ضرور بات کروں گا. ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ دنیا بھر کے ممالک میں سیاسی اختلاف رائے ہوتا ہے, مختلف نقطہ نظر ہوتے ہیں, الیکشن ختم ہوتا ہے تو اس کے بعد جیتنے والوں کو ایک اقتدار کا اچھی بری حکومت چلانے کا اختیار دیا جاتا ہے. ہم وہ بدقسمت سماج بنتے جا رہے ہیں جہاں ہمہ وقت اختلافات اور سیاست کا بخار ہے. وہ ہمہ وقت بخار میں تو پھر جسم لاغیر ہی رہے گا نا. ہمیں کوئی ایسا معاہدہ کرنا چاہیے, سیاسی قوتوں کو بیٹھ کے مکالمہ کرنا چاہیے کہ بھائی الیکشن کے بعد 5 سال جو جیتے گا اس کو ملیں گے. بلکہ میرے ذہن میں اگر آپ نے برطانیہ میں دیکھا ہو, کنسٹیچوئنسی اناؤنس ہوتی ہے نا, تو ہارنے والے جیتنے والے ایک سٹیج پہ ہوتے ہیں, وہیں وہ مبارکباد دے کے آگے چلتے ہیں. ہماری بھی 272 کنسٹیچوئنسیز میں ہوتا ہے, ہم ایسا کوئی بنا. اچھا, میں ایک, آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کرنی ہے اپنی کتاب کے حوالے سے بھی, لیکن مجھے ایک وقفہ لینا ہے, اس پر ہم گفتگو جاری رکھیں گے. ناظرین, ایک چھوٹا سا وقفہ. ویلکم بیک ناظرین. تجزیہ اسپیشل میں ظفر اللہ خان میرے ساتھ ہیں, رانا طاہر میرے ساتھ ہیں. پاکستان میں جو سیاست ہے اس پر بات ہو رہی ہے. بریک پر جانے سے پہلے الیکشن کمیشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, اور ظفر اللہ خان شیئر کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ہم جو الیکشن کمیشن کے فرائض ہیں جس میں یہ سب سے اہم فرض ہے کہ پیسے کتنے خرچ ہونے چاہیے, ایک امیدوار کتنے پیسے خرچ کر سکتا ہے. جی ظفر اللہ, آپ اپنی کتاب بھی ہے آپ کی اس پہ. مجھے اس پہ ریسرچ کرنے کا موقع ملا 2004 میں, اور وہ پبلیکیشن ہے کلین منی فار کلین پالیٹکس.
क्योंकि दुनिया भर में सियासत का असूल ये है कि जो सरमाया लगाएगा वो अपनी मर्ज़ी की पॉलिसी लेगा। अब गरीब आवाम तो सरमाया लगाने से रहे, लिहाजा आज तक हम उनकी मर्ज़ी की कोई पॉलिसी नहीं बनती। माजी में हमारा इलेक्शन का जो था ना बजट, वो 15 लाख और 10 लाख था। अब ये जब इलेक्शन एक्ट आया तो इसमें हमने थोड़ा सा इजाफा कर दिया, 40 लाख कर दिया कौमी असम्बली के लिए, 20 लाख कर दिया सूबाई असम्बली के लिए। लेकिन बाखुदा 4 लाख वोटर हों तो 8 रुपए का ख़त नहीं भेज सकते आप, बाकी तो छोड़ देना। तो अब ये वो लोग हैं जो कौम के खरबों के निगहबान हैं। और अगर दुनिया में ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे पब्लिक फंडिंग होती है पार्टियों के लिए, फिर इंटरनल डेमोक्रेसी की बात होती है। अब आपकी ये आप के सुनने वालों के लिए हैरानी की बात होगी कि हमारी कुल पार्लिमानी आबादी है 1195, उसमें से 330 ऐसे हैं, यानी कि 10 माइनॉरिटीज़ के 60 ख़वातीन, 104 सेनेटर, 132 ख़वातीन सूबों में, 24 अक़लियती अरकान सूबों में, ये 330 बनते हैं और पूरी सियासी दौलत का 28% बनते हैं। ये पार्टी की रिकमेंडेशन पे मिलते हैं, उनकी लिस्टों पे मिलते हैं, उनके उससे मिलते हैं। तो पार्टी को डेमोक्रेटिक होना चाहिए। अच्छा, हमारे यहाँ पार्टी कितना पैसा खर्च कर सकती है इलेक्शन पे, उस पे उसकी कोई लिमिट नहीं। अच्छा, उन्हें हर साल ऑडिटेड अकाउंट देना है। माशाल्लाह जब से ये, और ये 62 के कानून में भी था, 2002 के ऑर्डिनेंस में भी था, इसमें भी है। उसमें 2017 के एक्ट में तो लिखा कि जी 30 दिन, 31 अगस्त होता है, जमा कराते हैं, 30 दिन के बाद वो वेब पे आ जाएगा इलेक्शन कमीशन की। अभी तक मैंने तो नहीं देखा कभी भी। अच्छा, ताकि उस पर बहस शुरू हो। अच्छा, सिर्फ बहस नहीं, उसकी स्क्रूटनी होनी चाहिए कि भाई आपके जलसे, आपकी कैंपेन्स, आपका वो सब कुछ नज़र आएगा, वो और जो आपने हिसाब दिया। अच्छा, मुझे क्योंकि एक ठरक था, मैंने इनका तज्जिया किया। माशाल्लाह महमूद अयाज पॉलिसी रिसर्च पे 0 खर्च, जलसे जलूस पे ठीक, और बाकी थोड़ा बहुत जो चलता है। CDA का भला हो, उसने सारी पार्टियों के दफातर निकाल दिए, तो अब जरदारी हाउस है पार्टी का दफ्तर, बनी गाला है पार्टी का दफ्तर, जाती उमरा है पार्टी का दफ्तर, हालांकि प्रॉपर दफातर होने चाहिए। छोटे मोटे लिए होंगे कहीं वो, अगर वो भी बहुत सारी बिल्डिंग्स पे नाजायज़ काबज़ हैं, कोठियों पे उनका किराया भी नहीं देते और उनको फारिग भी नहीं करते। हमें करना ये चाहिए कि ये मैंने बल्कि उसमें लिखा भी कि ये बदकिस्मती है कि हर बंदे को एफिडेविट देना पड़ता है। आमतौर पे पोस्टर पे आपने देखा होगा मनजानिब सपोर्टर्स। इलेक्शन लॉ कहता है कोई भी जिसने आपकी कैंपेन में 500 रुपए से ज़्यादा खर्च किया है वो आपके खर्चों में शुमार होगा। ये कानून कहता है। कितना आपने तो गरीब को एक्सक्लूड कर दिया है। तो इसका ऑडिट हो तो पता चले। इन 3 नामों में से कोई ऐसा बंदा है जो इलेक्शन कमिश्नर बन के तो ये सोचेगा इस तरह से? ये तो सारे बड़े अच्छे लोग हैं, बाबू टाइप लोग हैं। मुझे देखिए, मैं किसी की अप्रोच और सोच, मुझे क्योंकि इनमें से किसी के साथ काम करने का मौका नहीं मिला, मैं उस अंदाज देखा तो है। हाँ, रिस्पेक्टेड नाम है। नहीं, ऑफ कोर्स दे आर वेरी रिस्पेक्टेड। अच्छा, तो उस पब्लिकेशन में अनफॉर्चुनेटली मैंने 3 पार्लियामेंट्स को कोट किया जहाँ पे दे वर वेरी ऑनेस्ट। उन्होंने कहा कि हम अपने पार्लिमानी किरदार का आगाज़ इस झूठ से करते हैं कि सर्टिफिकेट लिख कर दे आए हैं कि जी हाँ जी मैंने अपना इलेक्शन तयशुदा हदूद के अंदर किया है। यानी जिस चीज़ का आगाज़ ही झूठे हल्फनामे से हो उसमें अल्लाह ने क्या बरकत डालनी है और वो क्या उसमें से फ्रूट हमें मिलेगा, और वो इस पर कोई भी चेहरा नादम नहीं है। अभी ये जो सारे पार्लियामेंटेरियन आपको नज़र आते हैं, अल्लाह ताला मुझ पे रहम करे, इन्होंने सब ने जाली झूठे एफिडेविट दिए हैं और ये एक झूठ की बुनियाद पर ये गवर्नमेंट करे। लेकिन ये अगर हम बात कहें तो इनको अच्छा नहीं लगता, ये घोंसे भी मारते हैं और फिर इनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज नहीं होती। समी साहब, मैं एक छोटी सी बात, मैं सारों का नहीं कहूँगा, मुमकिन है कोई हो गरीब कोई ढूंढते हैं। मसलन माजी में तो होता था, हई बलोच जीत गया था 70 के इलेक्शन में, हमने MNA बन के भी उसे सड़क पे पैदल चलते देखा। तो ऐन मुमकिन है कोई ऐसे लोग भी हों, और दुआ करें कि ऐसे लोग ज़्यादा हो। वो ज़्यादा, हम सिर्फ दुआ से अल्लाह ताला मिरेकल्स तो कर सकते हैं,
لیکن صرف دعا سے نہیں دوا سے. کوئی بندہ ایسا آئے جو فلٹر لگائے اور جو بھی پیسہ زیادہ خرچ کرے. اگر ایک دو دفعہ یہ بات میں نے ایک صاحب تھے ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے. یس ڈسکوالیفائی ہے وہ الیکشن. قانون یہ کہتا ہے کہ اگر اس نے پیسے لمٹ سے زیادہ خرچ کیے ہیں تو وہ اپنی سیٹ کو ختم کر دے گا. آپ کو پتہ ہے ہمارے بہت سارے طاقتور لوگ جو ہیں وہ اکثر گفتگو کرتے ہیں, آپ پوچھتے ہیں بتائیں جی حالات کو کیسے ٹھیک کریں, سجیشنز دیں. عمل تو نہیں کرنا ہوتا لیکن ہمیں احساس دلاتے ہیں کہ شاید ہم کو بڑے لوگ ہیں. تو میں نے ایک صاحب سے کہا کہ آپ کو اس پاکستان میں 4 بندے ایماندار نہیں ملتے. کہنے لگے کیسے؟ کہ آپ 4 ایسے ایماندار بندے الیکشن کمیشن میں لا کے بٹھا دیں جو بک میں لکھا ہوا ہے, اس سے ایک ورڈ بھی کسی نے علیحدہ کیا ادھر ادھر کیا تو اکراس دا بورڈ وہ اس پہ چھری چلائیں گے. وہ 4-5 بندے اگر آپ لگا دیں گے نا الیکشن کمیشنر اور اس کے ممبر کمیشن کے, تو آپ کو پہلے مرحلے میں ہی 25-30-40% آپ ایسے فلٹر لگا کے ایسے لوگوں کو باہر کر سکیں گے جو صرف پیسے کے بلبوتے پر اس سسٹم میں آتے ہیں. اور انہوں نے یہ جو اس وقت ڈیموکریسی جو اپنا مقصد ہمیں پورا کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ڈیلیوری دینے والے لوگ ہیں, جو ڈیلیور کرنے والے لوگ ہیں, وہ ان لوگوں کے بارے میں نہیں سوچ رہے جن کے لیے ان کو یہ فرض سونپا گیا, جن کے نام پر وہ یہ حکمرانی کر رہے ہیں. ان کے مفادات کے لیے وہ نہیں سوچ رہے, وہ اپنے مفاد کے لیے سوچ رہے ہیں. ابھی میں دیکھ رہا تھا فواد چودھری صاحب کا بیان تھا کہ پرویز مشرف ہمارے محسن ہیں, بالکل ان کے محسن ہیں, انہوں نے ان کو گورنمنٹ میں وہ لے کے آئے, سب کچھ لے کے آیا. تو ہمارے جو محسن ہیں, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ محسن وہ ہو جس نے قوم کے لیے کچھ کیا ہو, لیکن ہمارے محسن وہ ہیں جنہوں نے ہماری ذات کے لیے کچھ کیا. رانا طاہر صاحب. سمیع صاحب دیکھیں بات یہ ہے جو بھی آپ نے بات کی نا کہ کچھ 4-5 بندے ایسے نہیں مل سکتے جو, دیکھیں اس ملک نے انشاءاللہ آگے بڑھنا ہے اور آپ کو یہ بندے ملیں گے. یہ جمہوریت کے لیے یہاں پہ اس کو آپ حقیقی معنوں میں ایک جمہوری, ابھی تک ہم جو مرضی کہتے رہیں سمیع صاحب, پاکستان میں یہ کلچر ہی پیدا نہیں ہوا کہ کوئی بندہ, میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا وقفے میں کہ میں پچھلے 35-40 سال کی تاریخ پر نظر دوڑا رہا تھا تو مجھے صرف ایک بندہ نظر آیا جس نے پبلکلی اپنی تقریر میں کہا کہ میں الیکشن ہار گیا ہوں اور میں نے نوابزادہ صاحب کو کہا کہ آپ دھاندلی کے خلاف جو APC بلا رہے ہیں میں اس میں نہیں آؤں گا. وہ تھے خان عبدالولی خان مرحوم. تو اس لیے ہمیں یہ سوچ لانی ہے کہ جو حکومت بنی ہے اس کو آپ کرنے دیں, آپ اپنا کام کریں, آپ ان کی خامیاں بیان کریں اور اگلے الیکشن کا انتظار کریں. لیکن یہ جو آئے دن فوراً الیکشن کے بعد پاکستان میں یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے کہ جی دھاندلی ہو گئی. اور پھر جو بات ہے کہ غریب آدمی, سمیع صاحب, جمہوریت اور سرداری اور نوابی نظام جو ہیں یہ ایک دوسرے کی ضد ہیں. اگر آپ کو اس ملک میں حقیقی جمہوریت لانی ہے, عوام کی جمہوریت لانی ہے, تو پھر یہ آپ مجھے بتائیں کہ ان سرداروں, نوابوں, جاگیرداروں کے مقابلے میں کوئی مزارع, کوئی کسان الیکشن لڑ سکتا ہے؟ بہت مشکل ہے. بس کچھ لوگوں نے لڑا تھا. اور جو آپ نے ابھی دیکھیں یہاں پہ ہوتا کیا ہے کہ ہم اپنے ذاتی, آپ نے صحیح بات کی, بات یہ ہے کہ جب تک تو ہم کہتے ہیں جب ان کا کام ہو, جب انہوں نے پرویز مشرف سے معافی مانگنی ہو نواز شریف صاحب نے, اس وقت تک وہ ٹھیک ہیں. جب انہوں نے نہ کرنی ہو پھر وہ غلط ہیں. فواد چودھری صاحب نے جب وہ بات کرنی ہو, اب وہ کہتے ہیں ہمارے محسن ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. اچھا ظفر اللہ, چاہیے بندے کو کہ اس نے ملک کے لیے. ظفر اللہ, ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. جی. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ ہمیں گارنٹی دی گئی کہ 3 مہینے میں یہ گورنمنٹ ختم ہو جائے گی. گارنٹیاں کون دیتا ہے اس ملک میں, اور کیسے وہ یہ بات کر رہے ہیں, سیولین لیڈ رول کی بات کر رہے ہیں؟ کس نے؟ پرویز الہی صاحب نے کہا میں نے تو کوئی گارنٹی نہیں دی, تحریک انصاف کی کمیٹی نے کہا ہم نے کوئی گارنٹی نہیں دی. تو وہ کس گارنٹی کی بات کر رہے ہیں, کس چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ اگر مجھ سے آنیسٹ جواب پوچھیں تو جی آنیسٹلی جواب چاہیے. یہ ہائی ٹریزن کی بات بنتی ہے. ہائی ٹریزن کی بات, کیونکہ میرا دستور کہتا ہے 2 ہی راستے ہیں. اگر اپوزیشن بےتاب ہے تو عدم اعتماد لائے, اور عدم اعتماد کی صورت میں اگر پھر کوئی نئی حکومت بنا سکتا تو اگلا الیکشن ہوگا. دوسرا اختیار میرا دستور یہ وزیر اعظم کو دیتا ہے کہ اگر وہ محسوس کریں کہ قبل از وقت انتخاب ہونا چاہیے. مثلا ماضی میں ہم یہ بہت کچھ دیکھ آئے ہیں, بحران, محلاتی سازشیں بھی دیکھ آئے ہیں, کچھ ڈیلیور نہیں ہوا, اس قوم کے مقدر میں کوئی روشنی نہیں آئی. راستہ اگر یہ چنا ہے, اور میں بعض اوقات یہ بھی کہتا ہوں کہ ہماری جمہوریت خوش قسمت ہے, ہر نقطہ نظر کی اپنی جماعت ہے, وہ انتخابی قسمت بھی آزماتے ہیں.
تو مجھے یہ جو گارنٹی کا آئین تو کسی گارنٹی کی بات نہیں کرتا، آئین دو باتیں واضح کرتا ہے، عدم اعتماد یا وزیر اعظم قبل از وقت انتخاب، تیسرا رستہ دستوری رستہ نہیں۔ رانا صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ میں ظفر اللہ صاحب کی بات سے 100% اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، پرائم منسٹر کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ اور دوسری بات سمیع صاحب وہی بات جو میں نے پہلے عرض کی، جس پر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم ان کو کہہ دیتے ہیں غداری یا ملک دشمنی کے سرٹیفکیٹ دے دیتے ہیں، بات یہ ہے کہ جس کے بارے میں یہ بات ہو کہ ہاں بھئی یہ کوئی ایسی حرکت کر رہا ہے، اس کو پھر منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ وہ بات نہیں ہونی چاہیے جو ظفر اللہ صاحب نے کہا کہ لکیر کے اس طرف ہو تو ٹھیک ادھر جائے۔ بات یہ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو بات کی ہے رانا صاحب گارنٹی والی، رانا صاحب ذرا تھوڑا سا جذبات پہ کنٹرول رکھیں۔ یہ جو بات ساری ہم کر رہے ہیں لکیر کے اس پار یا اس پار، یہ کو عوام تو فیصلہ نہیں کرتے، لکیر کے اس پار ہے یا اس پار ہے، یہ جو فیصلہ کرنے والے طاقتور لوگ ہیں، یہ تو سارا ان کا معاملہ ہے۔ ہم تو آپ بھی بات کر رہے ہیں، ظفر صاحب بھی بات کر رہے ہیں، میں بھی بات کر رہا ہوں، لیکن کوئی ہماری بات کو سن رہا ہے یا اس کا کوئی فائدہ فرق ہو رہا ہے؟ 4 دفعہ 5 دفعہ غداری کے سرٹیفکیٹ، اور پھر وزرائے اعظم، پھر این آر اوز باہر چلے گئے، واپس آ گئے، چلے گئے، واپس آ گئے، قتل ہو گئے، اہل و عیال بن گئے۔ یہ تو ایک سلسلہ چلا ہوا ہے جس میں وہی لوگ ہیں، ٹوٹل آپ اٹھا کے دیکھ لیں پچھلے 40 سال میں 8 یا 10 خاندان ہیں، پھر ان کی آف شوٹس ہیں، وہی حکمرانی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ تو ظفر مجھے بتائیے کوئی کر رہا ہے حکمرانی؟ تو میرا تو حل ہوگا کہ ہمیں اپنی جمہوریت کو مزید جمہوری بنانا ہوگا، جس میں عام آدمی حصہ بھی لے سکے۔ عام آدمی باکمال ہے پاکستان کا، بات تو کر کے دیکھیں اس کا ویژن اپروچ۔ مثلا دیکھیں، میں آپ کو سینکڑوں مثالیں دے سکتا ہوں۔ اس ملک میں ہر محنت کش الٹیمیٹلی ایک چھوٹی سی کٹیا یا چھوٹا سا گھر بنا لیتا ہے۔ ہم پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم نہیں دے سکے، ہر کوئی موٹر سائیکل، کوئی چنگچی، کوئی اور کوئی سائیکل پہ، کوئی گاڑی پہ کچھ نہ کچھ بنا لیتا ہے۔ جس قوم میں اتنا دم غم ہو اسے ناکام رکھنا یا اس کے ہنر سے فائدہ نہ لینا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ لوکل گورنمنٹ کا نظام مؤثر ہو، جو نرسری ہو، وہاں سے وہ تربیت پائیں۔ آپ ہمارے ملک میں تو یہ ہوتا ہے نا کہ ایم این اے جب پتہ چلتا ہے کہ اب ٹھیکیداری اور تھانے داری نیچے چلی گئی ہے تو وہ ایم این اے کی سیٹ چھوڑ کے ضلع ناظم بن جاتے ہیں۔ دنیا میں ہوتا ہے کہ نیچے سے آپ ہنر سیکھتے جائیں، سیاست کے گر سیکھیں، لوکل گورنمنٹ سے تھوڑا سا آزمائیں پالیسی لیول پہ صوبے میں، پھر اسٹیٹس مین بن کے آئیں اسلام آباد میں، جہاں اپنے دستور بنانا ہے، جہاں اپنے دستور میں ترامیم کرنی ہے، جہاں اپنے بڑے قومی امور سلجھانے۔ یہاں ریورس گیر ہے کہ جہاں تھانے داری ہے، جہاں ٹھیکے داری ہے، وہی مقام ہے، وہی منزل ہے۔ تو یہ کلچر زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ بہت شکریہ ظفر اللہ آپ کا، اور رانا طاہر صاحب آپ کا بہت شکریہ، بڑی زبردست یہ گفتگو۔ اور یہ بات ظفر نے بالکل ٹھیک کہی کہ پاکستان کا عام آدمی بڑا باکمال ہے۔ ابھی آپ سڑک پر جا کر کسی اینکر کے بارے میں پوچھ لیں، وہ بتا دے گا کہ یہ کس کا ایجنٹ ہے۔ کسی سیاستدان کے بارے میں پوچھ لیں، وہ بتا دے گا کہ اس سازش کے پیچھے کون ہے۔ اگر اس کے پاس نہیں ہے تو وہ اختیار نہیں ہے جس سے وہ اس سسٹم کو بدل سکے، کیونکہ بھیڑیے اس پر قابض ہیں۔ لیکن اس امید کے ساتھ کہ اللہ کبھی اتنی ہمت اس انسان کو دے گا جو اس وقت سڑکوں پر ان چند لوگوں کی وجہ سے ذلت کی زندگی گزار رہا ہے، اتنی ہمت ملے گی اسے کہ وہ اس سب سسٹم کو تبدیل کر سکے۔ اجازت دیجیے، کل پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی، لیکن کل ہوں گے پروفیسر جاوید غنی جاوید۔ اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔